Hello, Assalamu alaikum, and welcome to my new video. Today, I'll give you my perspective, or you can say a review on a book called The 80-20 Principle. And here it is. Here is the book. This book is really very special to me because this book helps me a lot in different areas of my life. इस किताब के ज़रिए से मैंने अपनी ज़िंदगी के बहुत सारे सेगमेंट्स को इम्प्रोवाइज़ किया एंड आई गेट अल्टीमेट रिजल्ट्स एंड प्रोग्रेस. और for example, this books helps me by doing my freelance work in a proper manner, and this book helps me to achieve my fitness goals by doing less efforts. And this is the whole idea of this book, or the idea of 80-20 principle, that you can achieve more with doing less. So ये जो 80-20 प्रिंसिपल नाम की जो बुक है, हम इससे पहले कि इस बुक के तफसील में जाएं, इस बुक के कंटेंट में जाएं, आई वुड लाइक टू शेयर सम डिटेल्स अबाउट द ऑथर ऑफ दिस बुक, जिन्होंने इस किताब को तहरीर किया है, और उनका नाम है रिचर्ड कॉक. रिचर्ड कॉक जो है वो बेसिकली एक न सिर्फ एक ऑथर हैं इस किताब के, बल्कि उन्होंने इसके अलावा भी जो है वो तकरीबन 25 से ज़ायद किताबें लिखी हैं, और उनका जो एरिया ऑफ एक्सपर्टीज़ है वो बिज़नेस है, बिज़नेस आइडियाज़ हैं, और पर्सनल सक्सेस है या पर्सनल ग्रोथ कह लें आप. और आप उनके बारे में मज़ीद तफसील से जान सकते हैं उनकी वेबसाइट पर जाकर. उनकी वेबसाइट का एड्रेस है richardcock.net, और आई विल ऐड दिस वेबसाइट एड्रेस इन माय डिस्क्रिप्शन, ताकि आप फिर जब मौका मिले आप उनके बारे में तफसील से जानें और समझें कि ये कौन है और इनकलाबी शख्सियत के मालिक हैं, और उन्होंने क्या क्या कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए हैं. और ये इन जो रिचर्ड कॉक हैं, ये बेसिकली ये एज अ कंसल्टेंट भी काम करते हैं, ये एंटरप्रेन्योर भी हैं, और थ्रू आउट द कैरियर ऑफ लाइक मोर देन 40+ ईयर्स उन्होंने इन प्रिंसिपल्स को लेकर जो है वो काम किया है, और बेहतरीन नताइज ना सिर्फ उन्होंने अपनी ज़िंदगी में समेटे, बल्कि उन्होंने बहुत सारी कंपनीज़ को और बहुत सारे जो है वो इदारों को उन्होंने तक़वियत दी अपने इस आइडिया से. और उनके बारे में इतना कुछ बताना इसलिए भी ज़रूरी है कि एज अ ह्यूमन हम ये चाहते हैं कि हम जो है वो आजमाई हुई चीज़ों को ही आजमाएं, और हम जो है वो नए तजुर्बात करने से गुरेज़ा ही रहते हैं. और वो कहते हैं ना कि द सीइंग इज़ बिलीविंग. तो हम देखी हुई चीज़ पे यकीन रखते हैं, तो इसी तरह हम ट्राइड एंड टेस्टेड चीज़ों की तरफ जाते हैं. और जहाँ तक बात की जाए फार्मूलाज की, आइडियाज़ की, और थॉट्स की, या किसी एक पर्टिकुलर फार्मूले की, तो हमारी कोशिश ये होती है कि वो ट्राइड एंड टेस्टेड हो. मतलब मोस्ट ऑफ द पीपल और मेजॉरिटी ऑफ द पीपल सेड दैट ओके दिस इट वर्क्स एक्चुअली. तो रिचर्ड कॉक के बारे में ये सब कुछ बताने का मकसद ये है कि उन्होंने बाकायदा इस आइडिया, इस 80-20 प्रिंसिपल को इम्प्लीमेंट करके दिखाया, और वो भी 100 साल पुरानी बात नहीं, बल्कि वो इन्हीं 20-25 सालों 30 सालों की बात है, और वो लीडिंग ऑर्गेनाइजेशंस हैं इस वक्त. और ये जो 80-20 प्रिंसिपल है, ये इस वक्त भी फॉर्चून 500 जो है वो कंपनीज जिसमें वो इस्तेमाल कर रही हैं, कोचेज़ यूज़ कर रहे हैं इसको, चाहे वो फिटनेस कोच हो, चाहे वो साइकाट्रिस्ट हो, या चाहे वो फिलैंथ्रोपिस्ट हो, या शो बिजनेस सेलिब्रिटीज़ हों. They are using this formula very successfully, and they are getting ultimate results by doing less efforts. So this is all about the author of this book, Richard Koch. और आप ज़रूर इनकी वेबसाइट देखिएगा, और इनके इसके अलावा भी बहुत शोहरा आफाक किताबें हैं, वो आप जो बेसिकली आप पर्सनल सक्सेस, पर्सनल मोटिवेशन और प्रोग्रेस के ऊपर हैं, रिजल्ट्स के ऊपर हैं.
اور انشاءاللہ مجھے موقع ملا تو میں ان کا بھی ریویو یا پرسپیکٹیو جو میرا دیکھنے کا نظریہ ہے اس کتاب کو میں ضرور آپ سے شیئر کروں گا. اب آ جاتے ہیں ہم اب اس کتاب کی طرف، دا 80-20 پرنسپل. اور یہ کتاب بیسکلی بہت ہی بھرپور مضامین کے ساتھ ہے. مطلب اٹ ول ناٹ بورڈ یو ایٹ آل. یہ بہت سائنٹیفک فارمولاز کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ یہ آپ کو آپ کی ڈیلی روٹین لائف میں لے کے جائے گی، اور آپ کو اس کتاب کو پڑھتے ہوئے یہ لگے گا کہ یہ سب کچھ آپ کے سامنے ہی رونما ہو رہا ہے، وقوع پذیر ہو رہا ہے، اور آپ کو بہت اچھا لگے گا یہ پڑھنا اس کتاب کو. اور جو اس کتاب کا جو انداز بیاں ہے وہ بڑا ہی سہل اور بڑا آسان سا ہے. تو اور پھر نہ صرف انہوں نے اس کتاب کے فارمولے کو بتایا، بلکہ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ اس کو اپلائی کیسے کرنا ہے آپ کو اپنی زندگیوں میں، اپنے طریقوں سے، اپنے انداز میں. اور جب ہم اس کتاب کے بارے میں بات کر رہے ہیں تو میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ 80-20 پرنسپل بیسکلی اٹس کوائنڈ بائی اندر پرسن ہوز نیم از ولفرڈ پیریٹو. تو ہم اس پرنسپل کو 80-20 پرنسپل کے علاوہ بھی ہم جو ہے وہ پیریٹو پرنسپل کے نام سے جانتے ہیں، اور یہ مطلب فیمس ہے یہ، اور پرنسپل آف لیسٹ افیکٹ کے نام سے بھی اس کو کہا جاتا ہے. اور ولفرڈ پیریٹو جو ہیں وہ 19 سینچری میں ہوا کرتے تھے، اور ہی واز این اکانومسٹ، اور ہی لیوز ان انگلینڈ. اور وہاں اکانومی ایز این اکانومسٹ، ایز این اکانومی اسپیشلسٹ، انہوں نے یہ 80-20 پرنسپل جو ہے وہ ایکسپلور کیا، انوینٹ کیا، اور اس پر انہوں نے خاصی محنت کی اور بتایا لوگوں کو کہ یار یہ کیا پرنسپل ہے. بٹ ایٹ دیٹ ٹائم وہ اس کے اوپر بہت زیادہ جو ہے وہ ایفرٹ جو ہے وہ اتنی ان کی پذیرائی اس کو حاصل نہیں ہوئی. اور پھر کچھ سالوں کے بعد رچرڈ کاک نے جو ہے وہ اس آئیڈیا کو گریب کیا اور ریفریز کر کے اور ریسرچ کر کے انہوں نے اس کتاب کی شکل میں ہمارے سامنے پیش کیا، جو خاصا آسان اور جو ہے وہ عام فہم انداز ہے اس پرنسپل کو سمجھنے کا اور اپلائی کرنے کا. تو یہ بیسکلی ولفرڈ پیریٹو ہی کی انوینشن ہے، اور رچرڈ کاک جو ہے انہوں نے اس کو ریفریز کر کے اس فریم ورک میں لے کر آئے جو ہمارے ڈیلی روٹین میں جس کی ریکوائرمنٹ ہے، اور آپ اس کو پھر اس آئیڈیا کو ایز اے لینس یوز کر سکتے ہیں اپنے گولز اور اچیومنٹس کے لیے، اور اپنے جو دیرینہ مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے، چاہے وہ زندگی کے کسی بھی پہلو میں شامل ہو، کسی بھی حصے میں آپ کو وہ ایک پرابلم نظر آ رہا ہو. تو یہ تو اس کتاب کے بارے میں ہو گیا. اور یہ اگر ہم ان جرنلی سمپل سی اگر میں آپ کو اس کی ڈیفینیشن دوں تو آپ بھی شاید حیران ہو جائیں سن کر کے یہ کیسا آئیڈیا ہے کہ آپ کے جو 20% ایفرٹس ہوتی ہیں وہ بیسکلی آپ کی 80% ریزلٹس جنریٹ کر رہی ہوتی ہیں. جبکہ نارملی ہم یہ سوچتے ہیں کہ شاید ہماری بہت زیادہ ایفرٹ کے نتیجے میں یہ نتائج ہمیں ملیں، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے. And believe me, I'll prove this later on with the help of this book کہ ایسا ہی ہو رہا ہوتا ہے. اور یہی سوچ اصل میں اگر ہم تبدیل کرتے ہیں تو وہ نتائج ہمیں اس کے بالکل برعکس ملتے ہیں. اور ظاہر ہے جب ہم کسی کام پر بہت زیادہ جو ہے وہ ایفرٹ نہیں کر رہے ہوتے تو ہمیں ایک ایزینس، ایک آسانی اور ایک سکون اور ایک اطمینان کا معاملہ ہمارے ساتھ ہو جاتا ہے. تو یہ 80-20 پرنسپل ایسا ہی ہے کہ آپ کی 20% جو ایفرٹس ہیں وہ آپ لیڈ کرتی ہیں آپ کو 80% آف یور ریزلٹس پہ. اور اس کتاب میں ہر جو ہے اس کا مضمون یا ہر اس کا جو چیپٹر ہے، ہر اس کا باب جو ہے وہ بھرپور ہے. لیکن ایک کوڈ میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا کہ the 80-20 is like the truth which actually make you free. I add some of my words from my end, but the essence would be the same. And the book says that you can work less and at the same time you can earn more and enjoy more. The only price is that you need to do some serious 80-20 thinking. تو کتاب کے آدھر آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو کچھ بھی انویسٹ نہیں کرنا ہے اور آپ کو کوئی قیمت نہیں دینی اس کی، بلکہ آپ نے پریسائزلی فوکسڈ ہو کر سیریسلی آپ نے اپنی زندگی کے معاملات کو دیکھتے ہوئے یہ دیکھنا ہے کہ میں یہ 80-20 کا پرنسپل اپنے معاملات پہ کیسے
लागू कर सकता हूँ, या मैं कैसे इसको इस्तेमाल कर सकता हूँ, कैसे मैं इस यूज़ कर सकता हूँ, इम्प्लीमेंट कर सकता हूँ। और एंड देन यू विल सी द मैजिक, यू विल सी ग्रेट रिजल्ट्स। और ये कोट बड़ा खूबसूरत है, इसके अलावा भी इसमें बेशुमार ऐसे कोट्स हैं, लेकिन ऑफ कोर्स इट विल प्रोलॉन्ग दिस वीडियो विच आई डोंट वांट टू। और आप ये जो फार्मूला है, इस अमेजिंग जो ये जो प्रिंसिपल है, आप इसको कहाँ अप्लाई कर सकते हैं? यानी कि अगर कोई मुझसे पूछे कि यार ये क्या कैटेगरी बताओ, कोई लिस्ट दो, तो मैं आपको एक जनरलाइज कैटेगरी बता रहा हूँ, बट इट्स like it's you can use this principle almost anywhere in your life. और आप इसको अपनी जॉब में यूज़ कर सकते हैं। अगर आप कोई बिज़नेस कर रहे हैं, चाहे वो किसी भी लेवल का बिज़नेस है, स्मॉल साइज़ है, मीडियम साइज़ है, लार्ज साइज ऑर्गेनाइजेशन है, यू कैन यूज़ दिस प्रिंसिपल। ऑफ कोर्स जैसे कि मैंने अपनी फिटनेस गोल्स के लिए इस प्रिंसिपल को यूज़ किया, तो आप वहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इस वक्त एक तालिब इल्म हैं, आप एक स्टूडेंट हैं, तो आप चाहे आप स्कूल लेवल पर हैं, चाहे आप कॉलेज लेवल पर हैं या यूनिवर्सिटी लेवल पर हैं, आप इस प्रिंसिपल को बहुत अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं, और कम एफर्ट में आप बहुत अच्छे नताइज लेकर आ सकते हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट्स को अपने इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं। अगर आप सेल्स की जॉब कर रहे हैं, तो सेल्स में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी तरीके से आप अगर जो है वो मार्केटिंग के अंदर हैं और कोई चीज़ मार्केट कर रहे हैं, तो वहाँ पर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप अपने रिलेशनशिप्स में इनको यूज़ कर सकते हैं। आप अपने और इन तमाम तरह के रिलेशनशिप, जैसे अपने वालिदैन के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने ऑफिस कुलीग्स के साथ, आप इसको इस 80-20 प्रिंसिपल को यूज़ करके इम्प्रोवाइज़ कर सकते हैं, अपने नताइज को बेहतर कर सकते हैं, अपने आउटकम को बेहतर कर सकते हैं। तो ये बेसिकली प्रिंसिपल जो है वो ऑफ कोर्स सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि ये 80-20 प्रिंसिपल क्या है, और उसके बाद फिर ये एक प्रैक्टिस डिमांड करता है कि जब आप कांस्टेंट प्रैक्टिस करेंगे, तो उसके नतीजे में होगा क्या कि आपको हकीकत में ये पता चलेगा कि कौन सी चीज़ें आपके लिए वाक़ईतन अहम हैं और कौन सी चीज़ें हैं जो इंतहाई गैर अहम हैं। और ये आपको सिखाएगा कि आप कैसे अपने वक्त को अच्छे से मैनेज कर सकते हो और अपनी प्रोडक्टिविटी को बढ़ा सकते हो, और जो बकिया वक्त बचेगा उसको आप कैसे एंजॉय कर सकते हो। मतलब इट्स अप टू यू, यू कैन गो एनीवेयर, यू कैन स्पेंड योर टाइम विद वॉचिंग मूवीज और रीडिंग बुक्स एंड एक्सेट्रा। तो ये 80-20 प्रिंसिपल जो है वो आपको हकीकत में यू विल फील लाइक यू आर अ फ्री पर्सन, बिकॉज इतनी ज़्यादा मैसिव एक्टिविटी हम इतने छोटे छोटे कामों पर कर रहे होते हैं। वो एक जॉन ट्रेसी जो है वो मशहूर मोटिवेशनल स्पीकर हैं, और उन्होंने कहा, उनकी मैं एक वीडियो सुन रहा था और वो बड़ा मुझे रिकॉल हुई है किताब पढ़ते हुए, कि उन्होंने कहा कि वी स्पेंड आवर मेजर टाइम ऑन आवर माइनर थिंग्स एंड दिस इज़ एक्चुअली वी आर डूइंग थ्रू आउट द डे, कि हम अपना ज़्यादा बड़ा वक्त हम बहुत छोटे छोटे कामों के ऊपर लगा रहे होते हैं, और उसके नतीजे में क्या होता है कि वो छोटे छोटे काम हमारे लिए बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं। तो वो 80-20 प्रिंसिपल बेसिकली आपको जो है वो ये बताएगा कि वो कौन से काम है जो आपको, अगर आप सिर्फ 20% इन पे टाइम इन्वेस्ट करो, तो यू विल गेट 80% रिजल्ट्स। और अब हम विल्फ्रेड पेरेटो की थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि विल्फ्रेड पेरेटो जो है वो एक एज एन इकोनॉमिस्ट, उन्होंने बेसिकली वेल्थ और इनकम डिस्ट्रीब्यूशन को स्टडी किया, और ये 19th सेंचुरी जैसे कि मैंने आपको बताया, और ये स्टडी उनकी कई सालों तक जारी रही कि ये दौलत कहाँ से आती है, कहाँ जाती है, लोग कैसे खर्च करते हैं, कैसे डिस्ट्रीब्यूट होती है, बैंक के पास कैसे जाती है, बैंक लोगों में कैसे तकसीम करता है, एंड ऑल दैट स्टफ विच इज़ रिलेटेड टू द वेल्थ एंड इनकम डिस्ट्रीब्यूशन। और उन्होंने ये बेसिकली आइडिया जो उनके पास पहुंचा या इन्वेंट हुआ और उन्होंने कॉइन किया, वो इस तरह कि उन्होंने देखा कि मेजॉरिटी ऑफ द लैंड, यानी कि बहुत बड़ा एरिया जो ज़मीन का मौजूद है, और वेल्थ जो दौलत है, में लैंड एंड वेल्थ, मेजॉरिटी ऑफ द लैंड एंड वेल्थ वाज कंट्रोल्ड बाय द माइनॉरिटी ऑफ द इंडिविजुअल्स। लेट मी एक्सप्लेन यू अ लिटिल मोर, कि जो ज़मीन या दौलत का बड़ा चंक है, फॉर एग्जांपल दिस 80% ऑफ द इंग्लैंड, जो ज़मीन है उसकी, और जो 80% इंग्लैंड की जो दौलत है, वो जो है वो 20% लोगों के पास मौजूद है, यानी कि वो या तो रियल एस्टेट के मालिक हैं या वो दे आर मिलीनियर्स। और ये बात बड़ी हैरानकुन थी।
اور یہ بات آپ بھی سن کر یقیناً حیران ہو رہے ہوں گے کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ 80% آف دا انگلینڈ ہیز بین آکوپائڈ ود دا 20% آف مائنورٹی آف دا انڈیویجولس. بٹ دس از ایکچولی شاکڈ ولفرڈ پیریٹو, اینڈ فرام دیئر ہی کوائنڈ 80-20 پرنسپل. اور لیٹ می گیو یو سم مور ایگزامپل اینڈ دین آئی ریپ اپ دس ویڈیو. اور اس کے بعد پھر انہوں نے مزید ریسرچ کی اس 80-20 پرنسپل پر, اینڈ فرام دیئر ہی ایکچولی نوز دیٹ 20% آف دا criminals commit 80% of the crimes. یعنی 20% جو مجرم ہیں وہ 80% جرم کے ذمہ دار ہیں, جو واردات کر رہے ہیں یا جو غلط کام کر رہے ہیں. اسی طریقے سے 20% آف دا ڈرائیورز کاز 80% آف آل دا ٹریفک ایکسیڈنٹس. کہ آپ کے جو 20% ڈرائیور ہیں وہ 80% جو ہے وہ آپ کی جو ٹریفک یا جو اس کے حادثات ہوتے ہیں اس کے ذمہ دار ہیں. اور 80% آف, اب ہم اس کو ریورس میں بھی دیکھتے ہیں, یعنی کہ 20-80 اور 80-20 بھی چلے گا. دس میکس اٹ ویری ویری انٹرسٹنگ دیٹ کہ 80% آف پولوشن یعنی آلودگی جو ہے 80% آلودگی جو ہے اوریجنیٹس فرام 20% آف آل فیکٹریز, اینڈ وچ ایکچولی ہی سیز ان انگلینڈ. اور انہوں نے کہا کہ جو انگلینڈ میں 80% پالیوشن ہے وہ بیسکلی 20% فیکٹریز سے یا صنعتی علاقوں سے اوریجنیٹ ہو رہی ہے, وہاں سے پیدا ہو رہی ہے یا اس کی افزائش ہو رہی ہے وہاں سے. اور صرف یہی نہیں بلکہ انہوں نے یہ بھی دیکھا کہ بیکاز ایز این اکانومسٹ ان کا بہت ساری فائنینشیل کمپنی سے بھی واسطہ پڑتا تھا, اور تو انہوں نے دیکھا کہ 20% آف کمپنیز پروڈکٹس ریپرزینٹ 80% آف سیلس. یعنی کہ جو 20% کمپنیز ہیں وہ 80% سیلس کو ریپرزینٹ کر رہی ہیں. پھر انہوں نے یہ بات بھی دیکھی کہ 20% آف امپلائیز آر رسپانسبل فار 80% آف دا ریزلٹس. اور ایکچولی دس از پروف ٹرائڈ اینڈ ٹیسٹڈ ان آل آف دا میجر آرگنائزیشنس. کہ انہوں نے یہ بات جج کی ہے, اور اسی وجہ سے وہ امپلائیز کی جو ہے وہ گروتھ پہ یا ان کی جو پرسنل یا ان کے ایجوکیشنل گروتھ پہ کام کرتے ہیں. بیکاز دے نو کہ جب اگر 20% امپلائیز آپ کے 80% رزلٹ لا سکتے ہیں, تو اگر ان 20% کو ہم امپرووائز کریں تو وہ 80% ریزلٹس 100% پہ اور اس سے بھی اوپر بھی جا سکتے ہیں. اور اگر ہم ان 20% کے بجائے ہم اگر 30% کے اوپر کام کریں تو وہ ریزلٹس گونا بی ڈبل. تو یہ ایک 20% امپلائیز آر ریسپانسبل فار 80% آف دا ریزلٹس. اینڈ آئی ول گیو یو اندر ایگزامپل دیٹ 20% آف اسٹوڈنٹس ہیو گریڈس 80% اور ہائر. I have plenty of more examples to share with you, but just for an idea, giving you an idea that how the 80-20 or 20-80 principles work, so you can have a confirmation and have the evidence, yes, actually this is really working. And you can search these things on the examples of 80-20 principles on internet, and you become amazed to know that how this idea is working very silently around you. It's almost everywhere. So you look at around and find out the other examples. Or I'll come back again with another video in which then I'll share more details and more in-depth information for the 80-20 principle and how we can apply or implement on our daily routine things, and how can we get more results from that. So thank you very much for listening, and I'll be back again with the part 2 of this video. Thank you, and Allah Hafiz. Goodbye.